ये आप कहते कि कुछ हुआ ही नहीं है, तो फिर लड़के को सामने ले आओ ना। एक पैर में चोट होने से वो आईसीयू में जाती नहीं। अच्छा, ये भाई सब कुछ अपने बचाने को छुपा रहे हैं। We want justice, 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 we want justice। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं मलिक मोहम्मद नवाज सोकी और इस वक्त नाज़रीन मैं बिलू एरिया में पंजाब कॉलेज के सामने हूँ और ये इधर तालिब जो है ना स्टूडेंट अपना एहतजाज रिकॉर्ड करा रहे हैं। आइए देखते हैं। जो इंतज़ामिया है उनसे हमारा आखिरी मौक़िफ़ हम यही उनको कहते हैं कि जब तक आप पुलिस को नहीं रोकेंगी हम भी नहीं रुकने वाले। पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं तब तक पुरअमन करेंगे जब तक पुलिस पुरअमन रहेगी, वरना हमने भी तोड़ फोड़ करनी है। D11 में जिस तरह उन्होंने बच्चे उन्होंने उठाए हैं उस तरह उनको हमें भी उठाना पड़ेगा, लेकिन हम रुकने वाले उनमें से बिल्कुल भी नहीं हैं। हमारा ये मौक़िफ़ है D11 के जो बच्चे हैं उन जिनको उठाया गया उनको निकालें बाहर, और जो उधर जुल्म हुआ है पंजाब कॉलेज लाहौर कैंपस नंबर 10 में, जब तक उसका सज़ा उसको नहीं मिलती जिसने ये किया है तब तक हम भी पुरअमन नहीं होने वाले। ठीक है, पंजाब कॉलेज जो ये पर्दा करना चाह रही है अपने, जो उन्होंने ये गलत काम किया है, ठीक है, वो सिक्योरिटी गार्ड पे बात डाल रही है। सिक्योरिटी गार्ड ने पहले तो ये बोलते हैं कि यही नहीं, लेकिन ये बात बिल्कुल परफेक्ट है कि हुआ है, लेकिन ये सिक्योरिटी गार्ड पे जब बात डाल रहे हैं, ठीक है, अगर सिक्योरिटी गार्ड ने किया भी है तो इनके लिए एक सिक्योरिटी गार्ड को पकड़ने में क्या मुश्किल है। ठीक है, कोई बहुत बड़ा डायरेक्टर नहीं है। बात सारी ये है कि अंदर के लोगों ने किया है और ये टीचर्स भी उसमें शामिल थे। कैमरे बोलते हैं कैमरे नहीं लगे हुए थे, कैमरे क्यों नहीं लगे हुए थे? आपकी बेसमेंट नहीं है कि जिसमें कैमरे नहीं? बहुत शुक्रिया बेटा, आपका मौक़िफ़ आ गया जनाब, थैंक यू। अच्छा भाई बेटा बात सुनो, नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर। ऐसे कानून को हम नहीं मानते, ऐसे कानून को हम नहीं मानते, सुबह बे नूर को हम नहीं मानते, काले कानून को हम नहीं मानते, काले कानून को हम नहीं मानते, सुबह बे नूर को हम नहीं मानते, ऐसे कानून को हम नहीं मानते, ऐसे दस्तूर को हम नहीं मानते। नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर, कुव्वत ही कुव्वत। अच्छा बेटा बात सुने प्लीज। अच्छा बात ये है, अब आपको बात बताएं भी ना, आपका क्या मुतालबा है? कुछ वो जो कह रहे हैं जी कि ये सानिया हुआ ही नहीं है, तरह तरह की खबरें आ रही हैं, आप इस बारे में एक एक करके अपने जो पीजीसी का नाम है ना जी जी उसकी बदनामी से वो बचना चाह रहे हैं। अच्छा, उन्होंने झूठ बोला। पहली बात एक तरफ वो वीडियो उनकी आ रही है। आपके जोश को मैं मानता हूँ, अप्रिशिएट करता हूँ, एक और अपना सही मौका बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आप सबको मालूम है कि पिछले कई दिनों से जो लाहौर में एक वाक़या हुआ है जी, अब हुकूमत और पंजाब कॉलेज उससे इनकार कर रही है। आप जब कह रहे हैं कि वाक़या हुए नहीं, तो आप इतनी जो पुलिस या इनकी जो आप रोकथाम क्यों कर रहे हैं? आप कह रहे हैं कि वो लड़की कुछ नहीं हुआ तो सामने ले आए उस लड़की को, सही जिसने काम किया। जो लड़के को कुछ हुआ ही नहीं तो फिर सामने ले आए। क्यों छुपा? पुलिस को नापिस करके तोड़ फोड़ करके बच्चों को लड़छाड़ करे किधर है? आपने सीसीटीवी पुलिस को आपने सीसीटीवी पुलिस आ रही है, लेकिन रेलवे पुलिस है, आपको डराने के लिए। मैं आपको बोला था आएगी, ये आपको धमकाएंगे, लाठीचार्ज नहीं कर सकते, यहाँ से जाना नहीं। अभी पुलिस ने D12 में बच्चों को लड़छाड़ क्यों किया है? अगर कुछ हुआ ही नहीं है तो सामने ले आओ ना। किधर शेलिंग की है? D12 में किया, D12 में गिरफ्तार किया गया तलबा को। अभी हमें करेंगे, लेकिन हम यहाँ से नहीं जाएंगे। कहते हैं कि आप न्यूज पे जाके यही कहते हैं कि कुछ नहीं हुआ, तो कुछ नहीं हुआ तो वो लड़के को सामने ले आए। हम देखे क्यों आप ऐसा कर रही है? आप कहते हैं कि कुछ हुआ ही नहीं है, तो फिर लड़के को सामने ले आओ ना। एक पैर में चोट होने से वो आईसीयू में जाती नहीं। अच्छा, ये सब कुछ अपने बचाने को छुपा रहे हैं।
justice, we want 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 justice. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں لعنت بیچتا ہوں اس حکمران پر, میں لعنت بیچتا ہوں اس سیاستدان پر, میں لعنت بیچتا ہوں اس جرنیل پر, میں لعنت بیچتا ہوں اس کرنیل پر جو اس ملک کو توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. میں نہیں مانتا انہیں, میں نہیں جانتا انہیں. ہمیں اپنا مستقبل بچانا ہے, ہمیں اپنے مستقبل کے لیے خود نکلنا ہے. میں دعوت دیتا ہوں یونیورسٹیز کے تمام طلباء, کالجز کے تمام طلباء کہ آئیں, نکلیں, اپنے مستقبل کے لیے لڑیں. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, انشاءاللہ بنگلہ دیش میں جو سورج طلوع ہوا تھا وہ ہم نے پاکستان سے دیکھیں, سوال وہیں پر بنیادی سوال آ کر لگتا ہے. فرض کریں ہم نے آپ کی بات مان لی, کوئی ایسا واقعہ پیش نہیں آیا. سوال یہاں پہ یہ اٹھتا ہے کہ یہ کالج انتظامیہ کی حد سے زیادہ بڑھ کر اس معاملے میں بیجا روی کس چیز کی طرف اشارہ کر رہی ہے. فرض کریں کوئی واقعہ نہیں ہوا, D9 میں ساتھیوں کو کیوں اٹھایا گیا؟ مریم نواز صاحبہ جو کہ صوبے کی گورنر ہے وہ کہتی ہیں ایسا کوئی واقعہ نہیں ہوا. ان کے بغل میں بیٹھی ہوئی جو وزیر تعلیم ہے ان نے جا کے اسپتال میں کیا بیان دیا کہ بالکل واقعہ ہوا ہے. جب دو بندوقہ آپس میں شانہ بشانہ بیٹھے ہیں, 2 منٹ بعد آپس میں اختلاف ہے, تو آپ یہ سوال ہم سے کس حیثیت سے کرتے ہیں؟ بالکل بالکل ہمیں اس بات سے غرض نہیں ہے. آپ اسلامک نقطہ نظر سے دیکھیں تو اگر کسی شخص نے زنا نہیں کیا, آپ اس میں تہمت لگائیں تو اس کی 100 گڑے سزا ہے. تہمت ہم نہیں لگا رہے, واللہ عالم بالثواب. ہم یہ بات کریں, فرض کریں 1 منٹ کے لیے واقعہ نہیں ہوا, پھر اس کو کیوں اتنا پس پردہ ڈالا جا رہا ہے؟ بات حقیقت ہے کہ کیمرے لگے. میں پنجاب کالج کا خود اسٹوڈنٹ ہوں, ان کا بس چلے نا, یوسف ابراہیم بارگو کے اس کے ناڑے میں لگا دیں کیمرہ. یہ ایسے ہیں, بیسمنٹ میں کیمرہ کیوں نہیں ہے؟ بیسمنٹ میں کیمرہ کیوں نہیں ہے؟ ٹھیک ہے, بنیادی سوال. دوسرا سوال یہاں پہ یہ اٹھتا ہے کہ اگر فرض کریے گارڈ ہے, گارڈ کو کس نے یہ اختیار دیا؟ میں خود پنجاب کالج کا اسٹوڈنٹ ہوں. پھر دوسرا سوال یہاں پر, تیسرا سوال یہ آتا ہے کہ بیسمنٹ میں کون سا ایڈمن پایا جاتا ہے جہاں پہ فیس سبمٹ ہوتی ہے؟ یہ سارا کا سارا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. اس کے پیچھے ڈنکے کی چوٹ پہ بات کرنے, کوئی کرنل ہے, جرنل ہے, جو بھی ہے, ساری کی ساری بات یہ ہے کہ پنجاب کالج جو ہے اپنے آپ کو بچائے. بالکل اگر فرض کیجیے واقعہ نہیں ہوا, سارے کے سارے شواہد طلبہ کی عدالت میں پیش کریں, ساری کی ساری چیزیں سامنے آئے, اس کے بعد طلبہ اشارہ کریں. موقف سننے دے. ڈی ایس پی کہتے ہیں کہ کچھ ہوا ہی نہیں ہے, شربنو کہتے ہیں کہ نہیں اس کے پیر کی ہڈی ٹوٹ گئی ہے, اور کالج والے کہتے ہیں کیمری نہیں ہے. تو بھائی آپ جب اپنے 3 نیوز کو مختلف لے رہے ہیں تو پھر بتاؤ اس بارے کیا ثبوت ہے؟ تو آپ سامنے لے آؤ نا اس لڑکی کو کہ کچھ ہوا ہی نہیں ہے. آپ نے ناکے لگائے ہیں, آپ نے اس میں بلاچار کیا ہے, کیوں کیا ہے؟ جب کچھ ہوا ہی نہیں ہے تو سامنے لے آؤ لڑکی کو. ایک پیر میں چھوٹ لیں گے لڑکی مر جاتی ہے, اس میں جاتی ہے. نہیں, یہ آپ جو ہے سب چھپا رہے ہیں, لیکن ہم نہیں چھوڑیں گے. ہم اپنا انصاف ہو دیں گے, ہم آپ سے اپنا حق مانگیں گے. مریم نواز صاحبہ آپ کہتی ہے کہ میں جو آپ پی ٹی آئی ہے, نون لیگ ہے, کچھ بھی ہے, ہمیں کچھ کسی پر سے کوئی تعلق نہیں ہے. ہمیں انصاف چاہیے, انصاف. ہم انصاف کے بغیر نہیں جائیں گے. اور جب تک ہم پرامن ہیں, ہم پولیس سے بھی کہتے ہیں کہ آپ پرامن رہے, ہم پرامن ہیں تو آپ کیوں لڑچاڑ کریں گے؟